जब तुम्हारा अल्लाह मियाँ सुअर को हराम बना देता है, तुम्हारा अल्लाह मियाँ मछली को हलाल बना देता है, तो सुन्नत वहां से करके क्यों नहीं भेजता, यहाँ क्यों करते हो? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज एक और नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। दोस्तों, आज एक हिंदू पंडित ने एक बेकार सा सवाल किया है कि बड़ी सुन्नत करती हो, अगर तुम्हारा रब सुअर को हराम कर सकता है, मछली को हलाल कर सकता है, तो ये जो सुन्नत है यानी जो खतना है, ये वहाँ से क्यों नहीं कर देता, मतलब माँ के पेट में क्यों नहीं हो जाता। सुनते हैं इस वीडियो को और देखते हैं कि वो क्या कहता है, और डॉक्टर जाकिर नाइक साहब इसके बारे में पूरी वजाहत से कैसे जवाब देते हैं, और इसकी जो हिंदू पंडित की है जो बोलती कैसे बंद करते हैं। तो बगैर किसी तकलीफ के वीडियो शुरू करते हैं। इस वीडियो को एंड तक लाजमी देखिए, क्योंकि ये वीडियो बहुत ज़्यादा मालूमाती होने वाली है। ये भगवे से चिढ़ो मत, इस भगवे ने दुनिया में जहां भी गया शांति पैदा करी है, लेकिन वो हरा रंग का पगड़ी जब जहां जहां गया है, अमेरिका में गया तो बम ब्लास्ट, रशिया में गया तो बम ब्लास्ट, जापान में गया, जापान वालों ने तो स्पष्ट बोल दिया कि हमारे देश में लांडे कदम नहीं रखेंगे। आई लव मुस्लिम्स। आज जब तुम्हारा अल्लाह मियाँ सुअर को हराम बना देता है, तुम्हारा अल्लाह मियाँ मछली को हलाल बना देता है, तो सुन्नत वहां से करके क्यों नहीं भेजता, यहाँ क्यों करते हो? अरे अल्लाह मियाँ सुन्नत वहीं से पेट में करके क्यों नहीं भेजता बाबा? चिढ़ने का बात नहीं है। दिस इज ए very intelligent question from my peacefully lovely innocent Muslims. अस्सलाम वालेकुम। जी, ये डॉक्टर साहब से सवाल पूछ रहा है। इसका सवाल तो इंग्लिश में है, लेकिन डॉक्टर साहब जो इसका जवाब है वो उर्दू में देंगे और बड़ी वजाहत के साथ देंगे। I would like to be a Muslim, but one question that always knock me is that please pardon my words, sir. Actually, when you say that the world and the universe has been created by Allah, then why don't He give birth in a womb? And the second is that doing khatna is necessary for being a Muslim. Please, I hope that I'll be satisfied by your answer. भाई ने सवाल किया कि अगर खतना करना ज़रूरी है तो जब पैदा इंसान होता है उसी वक्त क्यों नहीं खतने के साथ पैदा होता है। अच्छा सवाल है। और खतना करना क्या ज़रूरी है, ये सवाल पहले पूछा गया था। भाई साहब, अल्लाह सुब्हाना व तआला अगर चाहता था तो उसके लिए आसान था कि जब बच्चा पैदा होता है लड़का, तो उसका प्रेप्यूज खतने के साथ पैदा हो सकता था। लेकिन अल्लाह सुब्हाना व तआला, क्योंकि अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि बच्चा पैदा होने के पहले ये दिस प्रेप्यूज एक्ट्स एज अ प्रोटेक्शन। सो मेडिकली जब बच्चा पैदा होता है, दिस प्रेप्यूज एक्ट्स एज अ प्रोटेक्शन, तो मेडिकली अच्छा है, पॉइंट नंबर 1। लेकिन पैदा होने के बाद इस प्रेप्यूज को काटना, खतना करने के कई फायदे हैं। और इससे ये पता चलता है जब एक लड़का या आदमी की खतना होती है, उसके बहुत कम चांसेस है टू हैव कैंसर ऑफ द पीनस के कैंसर होने के चांसेस बहुत कम है। आज की साइंस ये कहती है कि अगर खतना नहीं होगा तो कई बीमारियां पीनस की हो सकती है। दे कैन बी इन्फ्लेमेशन ऑफ द पीनस, कई बीमारियां हो सकती है। और आज साइंस ये भी कहती है कि जिस इंसान की बचपन में खतना होती है उसको एड्स के चांसेस कम हैं। लेकिन अल्लाह सुब्हाना व तआला ने क्यों इंसान को जब पैदा हुआ लड़का तो खतने के साथ क्यों नहीं पैदा किया? पॉइंट नंबर 1 मैंने कहा कि मेडिकली इट प्रोटेक्ट्स, जो प्रोटेक्शन नहीं रहेगा। और दूसरा, ये अल्लाह के रसूल की सुन्नत है। उनने कहा कि लड़के की खतना होना चाहिए। अल्लाह ताला देखना चाहता है
کہ آپ اس کے پیغام پہ عمل کرتے ہیں کہ نہیں، اس کے پیغام پہ عمل کرتے ہیں کہ نہیں. مثال کے طور پہ کئی چیز اللہ نے بنائی. زہر، آپ پوچھیں گے کہ زہر پینا حرام ہے تو اللہ نے زہر کیوں بنائی؟ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ آتم ہتیا کرنا حرام ہے. اللہ دیکھنا چاہتا ہے کہ آپ اس کی تعلیمات پہ عمل کرتے ہیں کہ نہیں، اس کے احکامات پہ عمل کرتے ہیں کہ نہیں. تو یہ بھی آپ کے لیے ٹیسٹ ہے کہ ڈو یو فالو دا ٹیچنگز آف اللہ اینڈ ہز رسول اور ناٹ. بٹ ختنہ کرنا جیسا میں نے کہا فرض نہیں ہے، لیکن کریں گے تو ایک اہم سنت ہے، آپ کے بہت سے فائدے ہیں. خوب دھیان سے نمبر 2 سے سوال کر سکتے ہیں. جی یہ ایک اور سوال ہے کسی اور دوسری ویڈیو میں، وہ بھی اسی حوالے سے ہے. میرا نام امر دت ہے اور میں نے اس رمضان میں اسلام قبول کیا ہے. میں آپ کا بہت بڑا فین ہوں اور میں نے اسلام سچی نیت اور دل سے کیا ہے. میرا سوال یہ ہے ذاکر بھائی کہ اسلام قبول کرنے کے لیے ختنہ کرانا ضروری ہے یا نہیں؟ بھائی صاحب ماشاء اللہ اس رمضان میں اللہ نے ہدایت دی انہیں اور امن کا مذہب قبول فرمایا. میں دعا کرتا ہوں اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کہ آپ کی انشاءاللہ جد و جہد کو قبول فرمائیں. اس دنیا اور آخرت میں بھی انشاءاللہ آپ سفلتا پائیں گے. آپ کا سوال تھا کہ جب غیر مسلم بنتا ہے، اسلام قبول کرتا ہے، تو ختنہ کرنا ضروری ہے کہ نہیں؟ ختنہ کرنا جب ایک انسان مسلمان بنتا ہے تو فرض نہیں ہے لیکن سنت موقدہ ہے. فرض نہیں ہے لیکن سنت موقدہ ہے، یعنی بہت اہم سنت ہے. اٹ از ریکمینڈیڈ. کیوں؟ کیونکہ کئی وجہ ہے. آپ شاید جانتے ہیں کہ سائنس ترقی کرنے کے بعد سائنس آج یہ کہتی ہے کہ جب ایک بچہ پیدا ہوتا ہے، پیدا ہونے کے بعد اگر اس کی ختنہ ہوتی ہے تو اسے بہت کم چانسز ہے کارسینوما آف دا پینس، کینسر آف دا پینس ہونے کے بہت کم چانسز ہے. اسی طریقے سے کئی بیماریاں ہیں جو ختنہ کرنے کے وجہ سے یہ بیماری اس لڑکے کو، اس آدمی کو ہو نہیں سکتی. مثال کے طور پہ there is the prepuce which is there، اس کے وجہ سے وہ زپ میں اٹک سکتا ہے. there can be problem with it. furthermore آج کی ریسرچ یہ بھی کہتی ہے کہ جو شخص ختنہ کر چکا ہے اس کو ایڈس کے چانسز اور کم ہیں. ایسے کئی ریسرچز ہے. آپ اگر میرا کیسٹ سنیں گے سائنس کے بارے میں، اس میں اور ڈیٹیل سے کہا ہوں کہ کیوں ختنہ کرنے کو کہا گیا اسلام میں. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، ختنہ کرنا چاہیے، بہت اہم سنت ہے، کرے تو بہت اچھا ہے لیکن اسلام میں فرض نہیں ہے. ہوپ دا آنسر دی کوسچن. جی دوستو، آپ نے ڈاکٹر صاحب کا جو جواب ہے وہ سنا اور ماشاءاللہ بہت ہی اچھے طریقے سے اس کو بڑی وضاحت کے ساتھ جو ہے جواب دیا گیا ہے. جس طرح وہ سور پنڈت جو ہے اس نے ختنے کے بارے میں سوال اٹھایا اور ڈاکٹر صاحب نے بڑی وضاحت کے ساتھ 2 ویڈیوز میں اس کا جو جواب دیا ہے وہ آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا. ہندو پنڈت کو اس ویڈیو میں ڈاکٹر صاحب کا جو جواب ہے وہ مل گیا ہوگا. امید ہے کہ اس ویڈیو کو آپ نے بہت زیادہ پسند کیا ہوگا. دوبارہ ملیں گے کہ نئی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو.